सेह के साथ हम हाजिर हैं और अब आपकी हर दिल अजीज होस्ट सबा कमर। थैंक यू सो मच। खिते में सबसे ज्यादा महंगाई पाकिस्तान में है। मुबारक हो, हम एक बार फिर नंबर ले गए। हुकूमत ने जियो सुपर पता क्यों बंद किया? इसलिए कि हुकूमत चाहती है कौम खेल कूद में वक्त जाया ना करे, जितना टाइम बचा है पैसे बनाए। प्रोग्राम के शुरू में देखते हैं गपशप। सदर जोरदारी साहब, हमने आपको बतौर मेहमान अपने शो में दावत दी। इस पर सबसे पहले आप हमारा शुक्रिया तो अदा करें। शुक्रिया आपका। आपकी हुकूमत कैसी है? हम खैरियत से। सुना है आप कर्जों के लिए सदर ओबामा की जेबों की तह तक, मेरा मतलब है अमरीकी खजानों की तह तक पहुंचने की कोशिश में है। क्या कोई कामयाबी हुई? उसकी तह पे नहीं पहुंचे और तह पे पहुंचना जरूरी है, वो तो मैंने नहीं कहा, फाइनेंस मिनिस्टर पहले कह चुका है। सर ये बताएं कि साबिक सदर मुशर्रफ को तकरीबन कितना जेब खर्च मिलता होगा सदर बुश से? एक स्टोरी न्यूयॉर्क टाइम्स में आज से एक हफ्ता पहले छपी है, जिसमें कहा गया है कि $120 मिलियन इनको मंथली मिलते थे इन कैश। $120 मिलियन? यार छोड़ो होस्टिंग, सियासत में चलते हैं। अच्छा सदर साहब, आपको कितना जेब खर्च मिलता है? इस बात को रहने देते। सदर साहब ये तो गलत बात है, आप हमसे छुपा रहे हैं। कोई ना कोई बहुत करीबी साथी जिसको आपने बताया हो। आपको तो मैंने नहीं बताया, मैंने किसी और को नहीं बताया, मियाँ साहब को मैंने जरूर बताया। चले कोई बात नहीं, हम मियाँ साहब से पूछ लेंगे। आप जब से सदर बने आपका सबसे बड़ा मसला क्या है? पीपल्स पार्टी ने पहले दिन से ये कहा है कि हमें सिक्योरिटी नहीं मिली। क्या बात कर रहे हैं? आपके अलावा और किसको मिली है सिक्योरिटी? कहीं आपका इशारा वो बर्मिंघम वाले जलसे की तरफ से नहीं जिसमें मिस्टर शमीम? मेरा ख्याल है कि ये उसी तरफ का इशारा है। साबिक सदर मुशर्रफ को आपने गार्ड ऑफ ऑनर दे के रुखसत किया। अगर मैं कहूँ कि आप उनकी तारीफ में 2 लफ्ज कहें तो क्या कहेंगे? थोड़ी सी बदतमीज जैसी लैंग्वेज है। नहीं रहने दें, वो क्या है कि ये पार्लियामेंट नहीं हमारा प्रोग्राम है। अब सुना है सदर ओबामा भी अपनी क्रिकेट टीम बना रहे हैं, क्या ये सच है? यकीनन। ग्रेट। इस क्रिकेट टीम में हमारे खिलाड़ी भी हैं? इसमें असफंदियार साहब हैं, मैं हूँ, मियाँ साहब हैं, उसमें मौलाना साहब हैं। आप तो इसमें ऑलराउंडर होंगे इंशाल्लाह। चौधरी साहब का तो चलो ये मसला हुआ कि वो हर गेंद पर कहेंगे कि मिट्टी पाओ आगे चलो। अलबत्ता अल्ताफ भाई को तो इस क्रिकेट टीम में शामिल होना चाहिए था ना? बड़ा अफसोस है उसका, हम उसको कंडेम करते हैं। चले आपसे हुकूमती कारकर्दगी के बारे में बात करते हैं। इस बात को रहने देते हैं। मुल्क में ड्रोन हमले बढ़ रहे हैं, इस बारे में आप क्या कहेंगे? इनका क्या बनेगा? इंशाल्लाह हिस्ट्री बनेगी। अच्छा ये बताएं कि शेख रशीद साहब की शादी हुई तो इसका क्रेडिट किसको जाएगा? पाकिस्तान की पार्लियामेंट को। पाकिस्तान में अवाम का कोई मुस्तकबिल है? ये कहेंगे जमहूरियत का मुस्तकबिल है। अफसर जमहूरियत का मुस्तकबिल। कैसे पता चला कि ये जवाब देंगे? सर अवाम ये जानना चाह रही है कि हुकूमत अभी और किन किन चीजों पे टैक्स लगाई? हर चीज पे इसकी हम आपको एश्योरेंस देते हैं। सर इमरान खान साहब का कहना है कि वो आपको और मियां नवाज शरीफ दोनों को एक ही गेंद पर आउट कर सकते हैं। मैं दावे से कह सकता हूँ कि कोई नहीं कर सकता। वैसे आपके होते हुए अवाम को और अपोजिशन को वादों की कमी तो महसूस नहीं होती? नहीं, इंशाल्लाह क्यों होगी। वज़ीर-ए-आज़म गिलानी साहब ने कहा है कि मुल्क में 70% खुशहाली है। यहाँ मुल्क से मुराद वज़ीर-ए-आज़म हाउस है? यकीनन। पता चला है हुकूमत चंद अच्छे इकदाम करने की नीयत बना रही है। किसी को हक ही नहीं है कि वो हमारे तरफ या हमारी इंटेंशन को या हमारी नीयत पे शक करे। दावे से कह सकता हूँ कि कोई नहीं कर सकता। वैसे आपके होते हुए अवाम को और अपोजिशन को वादों की कमी तो महसूस नहीं होती? नहीं, इंशाल्लाह क्यों होगी। वज़ीर-ए-आज़म गिलानी साहब ने कहा है कि मुल्क में 70% खुशहाली है। यहाँ मुल्क से मुराद वज़ीर-ए-आज़म हाउस है? यकीनन। पता चला है हुकूमत चंद अच्छे इकदाम करने की नीयत बना रही है। किसी को हक ही नहीं है कि वो हमारे तरफ या हमारी इंटेंशन को या हमारी नीयत पे शक करे। नाज़रीन इसके साथ ही हमें इजाजत दें।
صدر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی فراغت میں سے ہمیں وقت دیا. لوگ ایسے کہتے رہتے ہیں ملک میں ہر چیز مہنگی ہے, حالانکہ بلوچستان میں تو آپ $160 میں سونے کی کان لے سکتے ہیں. ہاں نا, بلوچستان میں سونے کی کان کا لائسنس $160 میں دیا گیا. اسی لیے ایک آدمی کی بیوی روز اسے تنگ کرتی تھی, سونے کی انگوٹھی لا دو. اس سے کہا غریب آدمی ہوں, وہ تو میں تمہیں نہیں لے کے دے سکتا, البتہ $160 اکٹھے کر کے میں تمہیں سونے کی کان کا لائسنس دے دیتا ہوں. البتہ کراچی میں دودھ اتنا مہنگا ہے کہ 1 فیڈر دودھ کے لیے بچے کیا کچھ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. خادم اعلیٰ جذبات میں صرف مائک ہی نہیں گراتے, بلکہ یہ شورا عوام کا فیصلہ ہے کہ ہم گردن کس کی ہے, چھٹنے نہیں چاہتے. اسے بھی گرا سکتے ہیں. امریکہ کی امن کی ترویج کی خدمات اتنی ہی ہیں جتنی اداکارہ میرا کی انگریزی زبان کی ترویج کی. ویسے دنیا میں امن کا ایک ہی راستہ ہے, وہ یہ کہ کسی ملک میں تیل نہ نکلے, اور جس ملک سے نکلے وہ امریکہ نکلے. امریکہ دوسرے ممالک میں وہاں کے ڈکٹیٹرز کو نکالنے جب بھی جاتا ہے وہاں کی عوام کو کنفیوز کر دیتا ہے. وہ فیصلہ نہیں کر پاتے کہ پہلے ڈکٹیٹر حکمران سے نجات حاصل کرے یا امریکہ سے. وائٹ ہاؤس نے کہا ہے پاکستانی حکومت کے اخراجات آمدن سے بہت زیادہ ہیں, جس پر حکومت نے وائٹ ہاؤس کا شکریہ ادا کیا ہے کہ چلو کوئی تو ہے جسے احساس ہے کہ حکومت کی آمدن بڑھنی چاہیے. اس سال کا کیلنڈر ہم نے پیش کیا تھا, لیکن ہمارے ہاں جتنی کرپشن ہو رہی ہے اس کے لیے ایک الگ سے کرپشن کیلنڈر کی ضرورت محسوس کی جا رہی تھی, اس لیے یہ ضرورت بھی پوری کر دی گئی ہے. دیکھیں کرپشن کیلنڈر. میں آج بھی مانتا ہوں کرپشن میں مساوات ہونی چاہیے. لکھیں سندھی, سرائکی, پنجابی, بلوچی. میری بات سنیں, سب کا حق ہے کرپشن کرے, اسی لیے ہم نے سب کو مساوی حق دینے کے لیے, ہر طبقے کو مساوی حق دینے کے لیے کرپشن کیلنڈر بنایا ہے. کرپشن کیلنڈر دیکھ کر ہوا کرے گی. میری بات سنیں, پہلا مہینہ ہے جنوری, اس مہینے ٹھنڈ میں لوگ بیمار پڑتے ہیں, اسی لیے اس مہینے وزارت صحت میں کرپشن ہونی چاہیے. لکھیں فروری کے مہینے ویلنٹائن ڈے کی وجہ سے آبادی زیادہ بڑھنے کا خطرہ ہوتا ہے, اس لیے اس مہینے وزارت بہبود آبادی میں کرپشن ہونا چاہیے. یہ محکمہ تو آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی میرٹ ہو کہ نہیں, تو میرٹ پر اس مہینے اسی محکمے کی کرپشن بنتی ہے, باقی سب چیف ایگزیکٹو کی سوابدید پر ہے. لکھیں اگر میں غلط نہیں ہوں تو مارچ کا مہینہ آتا ہے, توپوں اور گاڑیوں کا رخ اسلام آباد کی طرف ہوتا ہے, تو اس مہینے کرپشن کا حق وزارت پیٹرولیم کو ہے. سنیں اس سے ملک میں کرپشن کم ہوگی. وہ کیسے؟ پہلے محکمے ہر ماہ یہ کرتے ہیں, اس کیلنڈر کے بعد ہر کوئی اپنے اپنے مہینے یہ کرے گا تو کرپشن کم ہوگی نا. اگلا مہینہ ہے اپریل کا مہینہ, کیونکہ چل رہا ہے, تو بابا جو چل رہا ہے اسے کرپشن سے کیسے روک سکتے ہیں؟ میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. لکھیں مئی میں نہ چاہتے ہوئے بھی لیبر ڈے کی چھٹی ہوتی ہے. سب سے زیادہ متاثر ہونے والی لیبر اسٹیل مل کی ہے, اس لیے اس مہینے سنیں اس مہینے اسٹیل مل میں کرپشن ہونی چاہیے. یہ زیادتی ہے. ہاں زیادتی ہے. باقی سارا سال وہ کیا کریں گے؟ پھر پورا کیلنڈر ایک ہی محکمے کو تو نہیں دے سکتے. مساوات بھی کوئی چیز ہے. میں آپ سے نہیں ڈرتا. سنیں یہ کیلنڈر اتنا ہی لانچ کر دیں, جون میں حکومت ہوئی تو اس کا کیلنڈر بھی بنا دیں گے. بس
शिद्दत पसंदी से निमटने के लिए वाज़ेह हिकमत अमली नहीं। वैसे आपको पता है शिद्दत पसंदी कहते किसे हैं? अमरीकियों के अलावा किसी का भी हथियार इस्तेमाल करना शिद्दत पसंदी कहलाता है।